हेलो गाइस, आई एम आशिर खलील। आज हम सोशियोलॉजी डिसिप्लिन पर एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम सोशियोलॉजी के तमाम कॉन्सेप्ट्स, उसके क्लासिकल थिंकर्स और रिसर्च मेथड्स को फिंगर टिप्स पे याद करेंगे। आज का लेक्चर सोशियोलॉजी के इंट्रोडक्शन पे है, जिसमें हम देखेंगे कि सोशियोलॉजी क्या है, सोशियोलॉजी का क्या मतलब है, सोशियोलॉजी की टर्म कब और किसने दी, और सोशियोलॉजी के बर्थ के पीछे क्या क्या फैक्टर्स थे। इन तमाम सवालात के जवाबात आपको इस लेक्चर में मिलेंगे। आइए गाइस, लेक्चर स्टार्ट करते हैं, लेकिन लेक्चर स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। गाइस, सोशियोलॉजी दो अल्फाज का मजमुआ है, एक सोशस, दूसरा लोगस। सोशस जो है ये लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है सोसाइटी, जबकि लोगस जो है वो यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है स्टडी। सोसाइटी की जो स्टडी होती है उसको सोशियोलॉजी कहते हैं। जो हमारा मुआशरा है जिसमें हम रहते हैं, इसकी स्टडी सोशियोलॉजी कहलाती है। हमारे इर्द गिर्द बाकी चीज़ें भी मौजूद हैं, जिसमें हशरात हैं, जिसमें परिंद हैं, जिसमें पौधे हैं, फिज़िकल मैटर्स हैं, केमिकल्स हैं। इन सब के लिए अलग अलग डिसिप्लिन मौजूद हैं। जानवरों के लिए ज़ूलॉजी है, पौधों के लिए बॉटनी है, फिज़िकल मैटर्स के लिए फिज़िक्स है, और इसके अलावा केमिकल्स के लिए केमिस्ट्री है। लेकिन ह्यूमन से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उन सब की स्टडी सोशियोलॉजी है। ह्यूमन से रिलेटेड चाहे उसका मज़हब है, चाहे उसके जो फैमिली है, चाहे सोशल इंस्टीट्यूशन दूसरे पॉलिटिक्स है, चाहे उसका कल्चर है, रहन सहन है, खाना पीना है, इन तमाम चीज़ों की स्टडी सोशियोलॉजी कहलाती है। मुख्तलिफ थिंकर्स ने सोशियोलॉजी की डेफिनेशन अपने अपने नज़रियात के हिसाब से की है। डरखाइम सोशल इंस्टीट्यूशन की स्टडी को सोशियोलॉजी कहता है, जबकि मैक्स वेबर जो है वो सोशल एक्शंस की स्टडी को सोशियोलॉजी कहता है। जॉसिमल ह्यूमन जो रिलेशनशिप है, ह्यूमन रिलेशनशिप की स्टडी को वो सोशियोलॉजी का नाम देता है। अगस्त कॉम्टे वो साइंटिफिक स्टडी ऑफ सोसाइटी है, जो मुआशरे की जो साइंटिफिकली स्टडी की जाती है उसको वो सोशियोलॉजी कहता है। जबकि मिशोनिस जो है ना, वो साइंटिफिक स्टडी ऑफ ह्यूमन सोसाइटी जो है उसको वो सोशियोलॉजी का नाम देता है। इन तमाम जो फिलासफर्स हैं, ये तमाम जो थिंकर्स हैं, इन तमाम सब की जो डेफिनेशन है वो ह्यूमन के गिर्द घूमती है। आइए हम अब जानते हैं कि सोशियोलॉजी की बुनियाद कब और किसने रखी। फ्रांसीसी एक फ़िलासफ़र थे अगस्त कॉम्टे, जिन्होंने सोशियोलॉजी की टर्म 1838 में दी। इसीलिए इसको फोर फाउंडर माना जाता है। सोशियोलॉजी का जो फाउंडर है वो अगस्त कॉम्टे को इसलिए माना जाता है क्योंकि सोशियोलॉजी की टर्म इन्होंने दी। लेकिन एक माइंड में फिर एक क्वेश्चन अराइज ये होता है कि क्या अगस्त कॉम्टे ही पहला शख्स था जिसने मुआशरे की स्टडी की? क्या अगस्त कॉम्टे से पहले कोई और ऐसा शख्स मौजूद नहीं था जिसने मुआशरे की स्टडी की हो? जी नहीं, ऐसा नहीं है। अगस्त कॉम्टे से पहले भी बहुत से फ़िलासफ़र थे जिन्होंने मुआशरे की स्टडी की है। सोशियोलॉजी की जो हिस्ट्री है वो बहुत पुरानी है। सिकंदर आज़म के दौर में जो फ़िलासफ़र थे, जिसमें सुकरात, अरस्तु, प्लाटो, इन तमाम जो हैं ये बेसिकली यूरोपियन थे। इन तमाम फ़िलासफ़र्स ने मुआशरे के ऊपर मुख्तलिफ नज़रियात पेश किए थे। विद द पैसेज ऑफ टाइम कुछ मुस्लिम फ़िलासफ़र भी मौजूद थे, अल-राज़ी, अल-कंदी, और जो सबसे जो फेमस है वो है इब्न खल्दून, जिन्होंने 14वीं सदी ईस्वी में मुआशरे की बहुत ज़्यादा स्टडी की, मुआशरे के ऊपर बहुत ज़्यादा अपनी थ्योरी पेश की। मुआशरे की स्टडी के लिए इब्न खल्दून ने जो टर्म यूज़ की उस वक्त वो था इल्मुल इमरान, जिसको हम इमरानियात भी कहते हैं। सोशियोलॉजी का दूसरा नाम इमरानियात है। आज के दौर में भी हम ये टर्म यूज़ करते हैं, सोशियोलॉजी का दूसरा नाम जो कि इमरानियात है। इब्न खल्दून के बाद एक और फ्रांसीसी जो फ़िलासफ़र था, एमिनुल जूसफ। एमिनुल जूसफ जो है, इन्होंने
معاشرے کی اسٹڈی کے لیے سوشل فزکس کی ٹرم یوز کی تھی، لیکن اس کا جو یہ ٹرم ہے یا ورک تھا وہ پبلش نہیں تھا۔ یہی ٹرم اگست کامٹے نے بھی اپنے ورک میں یوز کی، سوشل فزکس، لیکن بعد میں اس کا نام تبدیل کر کے سوشالوجی رکھا۔ باقاعدہ طور پر معاشرے کی اسٹڈی کے لیے آغاز اگست کامٹے نے کیا، اسی لیے اگست کامٹے کو ہی اصل فاؤنڈر مانا جاتا ہے۔ اب سوال یہ بھی مائنڈ میں آتا ہے کہ اگست کامٹے کے مائنڈ میں ایسا کیا آیا کہ اس نے معاشرے کی اسٹڈی کی، یا اگست کامٹے کے ایرا میں جو دیگر جو فلاسفرز تھے یا تھنکرز تھے اسی ایرا کے، انہوں نے بھی معاشرے کی اسٹڈی کی۔ آخر سوسائٹی میں ایسا کیا رونما ہو گیا جس کی وجہ سے تمام فلاسفرز، تمام تھنکرز انکلوڈنگ اگست کامٹے سوسائٹی کی اسٹڈی کرنے پہ مجبور ہو گئے۔ آئیے ہم ان تمام فیکٹرز کو جانتے ہیں جس کی وجہ سے سوسائٹی میں تبدیلی رونما ہوئی ہیں، اور یہی تبدیلیاں ہی معاشرے کی اسٹڈی کا ذریعہ بنی ہیں۔ پہلی جو تبدیلی ہے وہ تھا فرینچ ریولوشن، جو کہ 1789 میں فرانس میں آیا، جس کو ہم انقلاب فرانس کہتے ہیں۔ اگست کامٹے بھی وہیں کے تھے۔ جب انقلاب آیا تو عوام نے، وہاں کی جو لوکل تھے، انہوں نے اس نظام کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیا اور ایک نیا نظام لے کے آئے، جس کی وجہ سے سوسائٹی کی ویلیوز سٹرکچر چینج ہو گیا۔ اس کے علاوہ جو دوسری ریزن تھی وہ تھی انڈسٹریلائزیشن۔ انڈسٹریلائزیشن کی وجہ سے نئی نئی انڈسٹریز لگنا شروع ہو گئیں، اور وہ لوگ جو کہ ایگریکلچر سے وابستہ سے، وہ ایگریکلچر کو چھوڑ کے انڈسٹریز کی طرف اپنا رجحان پیدا کرنا شروع کر دیا۔ تھرڈ جو ریزن ہے وہ ہے اربنائزیشن۔ لوگوں نے رورل ایریا سے اربن ایریاز کی طرف مائگریشن شروع کر دی، جس کو اربنائزیشن کہتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ فیسیلٹی بہت زیادہ ملتی تھی، وہاں پہ انڈسٹریز تھی، لوگوں کو روزگار وہاں پہ زیادہ ملتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ رورل اور اربن جو لائف اسٹینڈرڈ تھا وہ چینج ہو گیا، اور جو اربن کا جو سٹرکچر تھا وہ مزید چینج ہو گیا۔ اس کے علاوہ جو چوتھی ریزن تھی، جو کہ سب سے امپورٹنٹ ہے جو فیکٹر، وہ ہے انلائٹنمنٹ، جس کو ہم سائنسی دور کہتے ہیں۔ انلائٹنمنٹ پیریڈ جو کہ 19 یا 18 کا ایرا ہے، جس میں ہر سائنس سبجیکٹ پیک پہ پہنچا ہے اور ڈیولپ ہوا ہے، تو اس دور کے اندر سائنٹیفک اسٹڈی چل رہی تھی، تو اس کی وجہ سے لوگوں نے یا جو فلاسفرس ہیں ان کے مائنڈ میں بھی آیا کہ ہر چیز کے پیچھے کوئی لاجک یا ریزننگ لازمی ہوتی ہے۔ جو سوسائٹی میں جو چینجنگ آ رہی ہیں، چینجنگ، ان سب کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی لاجک یا ریزننگ لازمی ہوگی۔ تو اسی ریزننگ کی وجہ سے لوگوں کے جو مائنڈ ہے نا وہ ایوالو ہو گئے، مائنڈ ڈیولپ ہو گئے۔ اس کے علاوہ انلائٹنمنٹ پیریڈ کی وجہ سے ہی ریلیجیس چینج آیا۔ لوگوں کے جو ریلیجن کے حوالے سے پہلے وہ سپرسٹیشس تھے، اب جو ہے نا ان کا مائنڈ جو ہے نا وہ لاجک اور ریزننگ کو ماننے لگا، تو انہوں نے مذہب کے اوپر بھی کچھ کویشچننگ سٹارٹ کر دی کہ ان کا خدا پاپ ہے، تو ان کو وہ پیغام ان کو کیوں دیتا ہے، وہ ہمیں ڈائریکٹ کیوں نہیں دیتا۔ یہ جو ریزننگ ہے، یہ ریلیجیس چینجنگ ہے، یہ بھی سوسائٹی کے اندر تبدیلی کا ایک وجہ بنی ہے۔ یہ تمام فیکٹرز جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، ان فیکٹرز کی وجہ سے سوسائٹی کا اوور آل سٹرکچر، ویلیوز، نارمز وہ تبدیل ہو گئی۔ پھر جو تھنکرز ہیں ان کے مائنڈ میں یہ کوشچن ارائز ہوا کہ آخر سوسائٹی میں ایسا کیا ہو گیا ہے جس کی وجہ سے سوسائٹی کے اندر جو ریلیشن شپ ہیں، سٹرکچر ہے، ہر چیز تبدیل ہو گئی ہے، اور جو پہلے کا جو پیٹرن تھا اور جو آج کا جو پیٹرن ہے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے۔ یہ ریزن بنی ہے کہ سوسائٹی کی یا معاشرے کی اسٹڈی کی جائے۔ اب معاشرے کی اسٹڈی کی گئی تو پھر سوشالوجی کا وجود ہوا۔ اگر یہ تمام فیکٹرز نہ آتے، یہ تمام جو تبدیلیاں ہیں یہ رونما نہ ہوتی، تو معاشرے کی اسٹڈی نہ کی جاتی۔
جب معاشرے کی اسٹڈی نہ کی جاتی تو سوشالوجی کی برتھ بھی نہ ہوتی۔ تو گائز، اگر آپ چاہتے ہیں تو اسی طرح آپ کو انفارمیٹیو لیکچرز آپ کو ملتے رہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے۔